आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो ख़ातमुन नबीयीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जो कि सुबह उठते ही उंगलियों पर आप लब्बैक या रसूलल्लाह अगर आप ये पढ़ते हैं तो इसके पढ़ने से आपकी जिंदगी में क्या मौजज़ात होते हैं, तो इसके हवाले से जिब्राईल अमी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुशखबरी सुन लीजिए। इंशाअल्लाह ताला आप पर क्या करम नवाजियां होती हैं, आपकी कोई दुआ रद्द नहीं होती, आपके साथ क्या मामलात होते हैं, क्या आप पर फिर अल्लाह करीम की जो है वो करम नवाजियां होती हैं। इंशाअल्लाह ताला आप अपनी आंखों से देखेंगे तो जरूर बजरूर ये खुशखबरी मैं आपको सुनाना चाहूंगी, जो कि आपके साथ रिवायात की सूरत में आपको मुकम्मल तौर पर इंशाअल्लाह ताला समझाने की कोशिश करूंगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफिद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। फुकाए रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद से ही हिकायत सुनी कि सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह तवाफ कर रहे थे। इन्होंने एक शख्स को देखा जो हर कदम पर दरूदो सलाम पढ़ता है। तो सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि ए शख्स क्या बात है कि तवाफ के दरमियान जो है वो तस्बीह और तहलील की बजाय हर कदम पर दुरूद शरीफ पढ़ता है, इस सिलसिले में कोई इल्मी बात मालूम है तो बताओ। कहने लगा, तू कौन है, अल्लाह तुझे माफ फरमाए। इन्होंने कहा कि मेरा नाम सुफियान सौरी है। वो शख्स कहने लगा, अगर तू अपने वक्त का नादिर शख्स ना होता तो मैं ये राज तुझे ना बतलाता और ना ही अपने हाल पर मुतला करता। वाकया ये है कि मैं अपने वालिद के साथ हज बैतुल्लाह के सफर पर निकला था। सफर के दौरान मेरे वालिद बीमार हो गए। मैं इनका इलाज करता रहा। एक रात मेरे वालिद के सरहाने में बैठा हुआ था कि मेरे वालिद का इंतकाल हो गया और उनका चेहरा स्याह हो गया। मैंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, चादर से अपने वालिद का मुंह ढांप दिया। इतने में नींद का गलबा हुआ और मैं सो गया। देखता हूँ कि इंतहाई हसीन और जमील शख्स है कि जैसा खूबसूरत कभी नहीं देखा, ना आया था, ना इससे पहले कभी देखा था, न इससे बढ़कर पाकीज़ा और उजला लिबास कभी देखा और न इससे बेहतर कभी कोई खुशबू और महक नसीब हुई थी। वो कदम कदम चला आ रहा था, हत्ता कि मेरे वालिद के करीब पहुंच गया। इनके चेहरे से कपड़ा हटाकर अपना हाथ फेरा जिससे वो सफेद और मुनव्वर हो गया। जो शख्स वापस होने लगा तो मैं दामन से लिपट गया और पूछा, अल्लाह के बंदे तू कौन है जिसकी बरकत से अल्लाह ताला ने मेरे वालिद पर इस सफर की हालत में एहसान फरमाया। इरशाद फरमाया, क्या तू मुझे नहीं पहचानता? मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ जिन पर कुरान मजीद नाजिल हुआ। तेरा बाप को जाती तौर पर कोताहियां तो करता था लेकिन मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ता था। अब मुसीबत में मुब्तला होकर इसने फरियाद की और मैं इस शख्स की मदद के लिए हूँ जो मुझ पर दरूदो सलाम बकसरत से पढ़ता है। मैं ख्वाब से बेदार हुआ तो देखा मेरे वालिद का चेहरा सफेद और रोशन हो गया। अबू जाफर रहमतुल्लाह अलैह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स मुझ पर दरूद पढ़ना भूल गया गोया कि वो जन्नत का रास्ता भूल गया। तो लब्बैक या रसूल अल्लाह की हकीकत यह है कि इंसान इस चीज का इकरार करता है कि दरूद सलाम का नजराना पेश करके कि मैं जिब्राइल अमी के जरिया से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार अक़दस में पहुंच गया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पहुंचकर बजाते खुद दरूद सलाम का नजराना जो है वो भेज रहा हूँ। तो उसके साथ ऐसे मामलात, ऐसे मौजज़ात होते हैं, वो खुशखबरियां उसको इनायत की जाती हैं जिनका वादा अल्लाह ताला ने दरूद सलाम के साथ लिखा है, क्योंकि ये वाहिद वो अमल है जो अल्लाह करीम खुद भी करते हैं और उनके फरिश्ते भी इस अमल को सरअंजाम देते हैं। तो इसके फायदे बेशुमार हैं। इंशाअल्लाह आप अल्लाह की रहमतों में दाखिल हो जाते हैं और आपके साथ ऐसे ऐसे मौजज़ात होते हैं, आपके ऊपर कभी रिस्क की तंगी नहीं आती, आपके मामलात आसान होते हैं, मुसीबतें परेशानियां खुद ब खुद आपकी हल होना शुरू हो जाएंगी अगर आप ये मामलात दरूद सलाम का मामला जो अपनी जिंदगी में ले आते हैं। रोजाना हाथ की उंगलियों पर सुबह उठते ही आप दरूद सलाम जो है वो पढ़ना शुरू करते हैं। कम अज कम 100 मरतबा तो लाजमी रोजाना आप ये पढ़ने का सिलसिला अपनी जिंदगी में लाइए। इंशाअल्लाह ताला रहमतों के सिलसिले
حاضر آپ کی زندگی میں داخل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ فقہ رحمۃ اللہ علیہ اپنی سند کے ساتھ حضرت محمد بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مبارک ارشاد نقل کرتے ہیں کہ میرے وصال کے بعد جو شخص بھی تم میں سے مجھ پر سلام بھیجے تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فلاں شخص کا بیٹا ہے اور آپ پر سلام بھیجتا ہے، تو میں جواب میں کہتا ہوں وعلیہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آپ کا درود شریف بھیجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا اسی طرح سے ہے جیسے کہ آپ دربار رسالت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کھڑے ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں ہیں، جیسے کہ دربار رسالت پر کھڑے ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کہہ رہے ہیں، تو اسی طرح سے آپ کا سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کیا جاتا ہے۔ آپ کا نام لے کر، آپ کے باپ کا نام لے کر آپ کا سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دربار اقدس میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو اگر آپ صبح اٹھتے ہی انگلیوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا اللہ میرا یہ نذرانہ حضرت جبرائیل امین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں میری طرف سے پیش کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ پر بے شمار رحمتیں اللہ کی نازل ہوں گی۔ سید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کرتے ہیں کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ جب تک کسی بھی دعا کے ساتھ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف نہ ہو وہ زمین اور آسمان کے درمیان میں لٹکتی رہتی ہے۔ تو جب آپ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں تو ساتھ میں جو آپ کی دعائیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ کریم آپ کی وہ دعائیں جو ہیں وہ قبول فرمائیں گے۔ اس کے ساتھ جو خوشخبری ہے، خوشخبری جو جبرائیل امی علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہنے لگے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو انسان اس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے وہ اور آپ پر درود نہ بھیجے تو اس شخص کے لیے جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہونا لکھا جا چکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر آمین کہا، اور جو شخص جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری فرما دیتے ہیں اور اس کو اللہ پاک اپنی رحمت میں داخل فرماتے ہیں، اس کے درجات بلند فرماتے ہیں، اس پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور اللہ کی رحمتیں بھی وہ کہ جس کی وسعتیں جو ہے وہ وسیع ہیں۔ آپ نے ضرور بضرور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ آپ نے پیش کرنا ہے، کیونکہ جو انسان بھی یہ چاہتا ہے کہ اللہ کریم کی اس پہ رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا نام لے کر جبرائیل امی جو ہے وہ یہ پروانہ جاری کریں کہ یہ فلاں بن فلاں نے آپ کے لیے جو ہے وہ نذرانہ بھیجا ہے، تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ کس طرح سے آپ پر جو ہے وہ اثر انداز ہوتا ہے، کس طرح سے آپ کے درجات جو بلند کرواتا ہے۔ جو بھی روزانہ اس عمل کو جاری رکھتا ہے تو اس کے ساتھ کیا معاملات ہوتے ہیں، اس کی زندگی پر یا اس کے مرنے کے بعد بھی یہ کس طرح سے اس پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ایک حکایت میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی جو کہ سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔